आज हम सब हॉस्पिटल में बेसिकली, मेरा नाम डॉक्टर उमर अनवर है, पीएमए का प्रेसिडेंट हूँ। थोड़ा सा आपको आज की इस प्रोटेस्ट के बारे में मैं गाइड कर दूँ। अस्पताल में दो तरह का स्टाफ है, एक एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ है और एक क्लिनिकल स्टाफ। आज यहाँ पे क्लिनिकल स्टाफ की सारी तंजीमें, जिसमें पीएमए और वाईडीए डॉक्टर्स को रिप्रेजेंट कर रही है, वाईएनए नर्सिंग को रिप्रेजेंट कर रही है और हेल्थ सपोर्ट स्टाफ के मेंबर्स यहाँ मौजूद हैं, जो पैरामेडिकल स्टाफ, जो मरीज़ों का ख्याल रखने वाले सारे अमला है अस्पताल का, वो सारे हम आज इकट्ठे हैं और यहाँ अपना मौक़िफ़ बयान करने के लिए और नई इंतज़ामिया का जो जाबराना और डिक्टेटोरियल स्टाइल है एडमिनिस्ट्रेशन का, उसके ख़िलाफ़ अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। जब से नए एमएस साहब ने चार्ज संभाला है, मुस्तकिल अमले को हैरस कर रहे हैं, किसी के ऊपर एफआईआर दर्ज कर रहे हैं, किसी को हथकड़ियाँ लगवा रहे हैं, किसी को अपने बिला वजह की जो इख्तियार उनको दे दिया है गवर्नमेंट ने, उसका नाजायज़ इस्तेमाल करते हुए किसी की तनख्वाह काट रहे हैं, किसी को थ्रेट कर रहे हैं कि मैं तुम्हारा ये कर दूंगा, मैं तुम्हारा वो कर दूंगा। इसके खिलाफ आज हम सब लोग यहाँ जमा हुए हैं। पिछले हफ्ते वाले दिन जो वाक़या हुआ, जिसकी वजह से ये सारा जो लावा पक रहा था पिछले 2 माह से, और आज इस नतीजे में पहुंचा है। एक हमारे मोअज़्ज़ज़ कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर साजिद साहब, जो पिछले 1.5 साल से एक सरकारी रिहाइश में रह रहे हैं, उनके घर के ताले तोड़वाए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया को गलत लेटर और गलत इतलात पहुंचाने के बाद पुलिस फोर्स को एंगेज किया गया है, उनकी गाड़ी तोड़ी गई है, उनके शीशे तोड़े गए हैं, उनके फैमिली के सामने उनको थ्रेट किया गया है और उन्हें उस घर की मलकियत से उनको अलहदा किया गया, डिसोन किया गया है। इसके खिलाफ आज हम सारे यहाँ पे इकट्ठे हैं और हम आज ये पैगाम देना चाहते हैं कि ये स्टाइल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, डिक्टेटोरियल स्टाइल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन इस अस्पताल में हम नहीं चलने देंगे। ना जो क्लिनिकल अमला है, उसके अलावा जो दूसरा अमला है जिसकी जिम्मेदारी, उसको एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ कहते हैं, जिसको इस्तेमाल करके एमएस साहब ने सबको परेशान किया हुआ है, हम उनको भी ये वार्निंग देना चाहते हैं कि वो अपनी लाइन का इंतखाब कर लें कि वो हमारे रेगुलर स्टाफ के साथ खड़े हैं या उस बंदे के साथ खड़े हैं जो 4 दिन के लिए इस अस्पताल में ड्यूटी करने आया है और उसने यहाँ से चले जाना है। बिल्कुल ठीक है जी। अगर वो अपना राय अमल क्लियर नहीं करेंगे तो हम उनको भी उसी तरीके से हैंडल करेंगे जिस तरह से किसी भी डिक्टेटर को हैंडल किया जाएगा। आज हमारा ये प्रोटेस्ट यहाँ पे हम ख़त्म करेंगे और अपनी सर्विसेज को रिज्यूम करेंगे। 24 घंटे का हम टाइम दे रहे हैं इंतज़ामिया को कि उन्होंने जो जो गलत काम किए हैं उनकी इस्लाह कर लें, उस पर माजरत कर लें और आइंदा से हम उनके साथ पूरा ताउन करने के लिए तैयार हैं। तमाम डॉक्टर्स, तमाम नर्सेज, अस्पताल में बेहतरी लाने की सबसे ज़्यादा फिक्र हमें है। हमें परेशानी है, मरीज़ों को दवाई नहीं मिलती, मरीज़ परेशान हो रहे हैं, मरीज़ों को प्रॉपर गाइड करने वाला कोई नहीं है कि उन्होंने अस्पताल में आने के बाद जाना किधर है। हम मरीज़ों के मामलात को बहुत अच्छी तरह समझते हैं और हम उनको हल करना चाहते हैं, लेकिन उसको हमारी कमज़ोरी ना समझा जाए और हमें ज़बरदस्ती बदमाशी के साथ हमें मजबूर ना किया जाए कि हम एमएस की मर्ज़ी के मुताबिक चलें, बजाय हम अपनी सर्विस जॉब डिस्क्रिप्शन के हिसाब से चलें। तो आज हम इस प्रोटेस्ट को यहाँ कंक्लूड करते हैं, 24 घंटे का टाइम देते हैं। अगर 24 घंटे के अंदर मामलात को पॉजिटिवली नहीं रिजॉल्व किया गया तो हमें मजबूरन कल से फिर स्ट्राइक पे जाना पड़ेगा। तो इंतज़ामिया के पास कल इस वक्त का टाइम है, मामलात को देख लें, मामलात को सही कर लें। हम उनके साथ हैं, हम हर तरह से ताउन करेंगे और मामलात को बेहतरी की तरफ लेके जाएंगे। आप सब लोगों के आने का बहुत शुक्रिया, तमाम अस्पताल के अमले का। मंतकी अंजाम को नहीं पहुंचे।
اور اس کے بعد یہاں پہ ہوا کیا کہ صرف لوگوں کی عزت اچھالی گئی, لوگوں کے ساتھ تماشا کیا گیا, باہر کے لوگوں کے آگے ہسپتال کے اندر کوئی میرا خیال یہ ہے کہ نئی انتظامیہ یا نئے لوگوں کے آنے سے باہر کوئی یہ میسیج نہیں کیا کہ ہسپتال کا ماحول ٹھیک ہو گیا, یہ میسیج نہیں کیا کہ ہسپتال کی عزت میں اضافہ ہو رہا ہے, یہی میسیج کیا کہ سارے کرپٹ ہیں, سارے چور ہیں, اور ہمارے لیے ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں ان لوگوں کی عدالت میں جواب دیں. یہ سارے لوگ کھڑے ہیں ہمارے, ہم یہ سارا یہاں پہ اپنا سٹاف ریکارڈ کر کے بھی جا کے آؤٹ ڈور میں بیٹھیں گے, اپنے دفتروں میں بیٹھیں گے. اپنے آپ کو اگر آؤٹ ڈور میں نہیں بیٹھتے تو سڑکوں پہ کھڑے ہوتے ہیں, پلاٹس میں کھڑے ہوتے ہیں, گراؤنڈ میں کھڑے ہوتے ہیں. ان لوگوں کو خالی آدمی جانے دیں گے. کوئی بندہ ایسا نہیں کہے گا کہ میں آیا اسپتال میں ہڑتال کے باوجود مجھے دیکھا نہیں گیا. انشاءاللہ یہ سارے دیکھے جائیں گے, اور ہم سمجھتے ہیں ہمارے وکیل یہ ہیں, اور باقی سارے جو لوگ اپنے لوگ عزت مطلب زیادہ بےزتی تو اس طرح کے جی راجو کر سکتا ہے کہ انہیں نام جڑے باقی جڑی گل ہے کہ ہم تو ابھی بھی یہی چاہتے ہیں کہ چیزیں سموتھ چلتی رہیں. مطلب ہسپتال جانے جاتے ہیں ڈاکٹروں کے نام سے, اور ڈاکٹر کو جانے جاتا ہے کنسلٹنٹ کے نام سے. کسی سپر کے ساتھ بھی جاتی ہوتی ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ مجھے بچائے گا کون, اور بچانے کے لیے اب مجبوراً ہمیں آنا پڑا ہے آگے, کیونکہ ہراسمنٹ کا ماحول بنا ہوا ہے. چیزیں جو چیز مطلب پارکنگ پہ بھی جا کے پوچھیں, آپ سارے لوگ ہیں, 10 لوگوں کو یہاں گواہ دیکھ لیں, 10 روپے والی پرچی آج بھی 30 پہ چل رہی ہوگی, 20 روپے والی آج بھی 50 پہ چل رہی ہوگی. کیا بہتری ہوگی؟ سیکورٹی نام پہ, انوائسوں کے نام پہ حصے بھرتے, جو چار کارڈ رکھ کے سامنے ایک ڈرامہ کیا گیا تھا. کیا ہوا؟ ایک قربانی کا بکرا بندہ بنا لیا, شاید میں چپ رہوں, مجھے پسند نہیں تھا شریعت, لیکن ادروائز اس کے بعد وہی بندے, وہی کمپنی کے بندے, وہی سپروائزر, وہی پھر وہی بات ہے کہ چیزوں کو ٹھیک کرنے کی گنجائش ہمیشہ ہوتی ہے. ابھی ہم ایک ایکسٹریم کو, آپشن کو دیکھتے ہوئے اس کو ٹائم دے رہے ہیں, چیزوں کو سنبھلنے کا اور سنبھالنے کا موقع دے رہے ہیں. آپ جیسے سمجھدار لوگوں کو بیچ میں آ کے رول پلے کرنا چاہیے تاکہ چیزوں کو تماشا نہ بنے. اگر تماشا بنے گا تو ہم بار بار کہتے ہیں ہسپتال ہے ہمارے, اونرشپ ہے ہماری. اگر یہاں کسی کی عزت چلے گی تو ہماری, اگر کسی کی بدماشی چلے گی تو ہماری. اس میں کوئی کنفیوژن نہ رہے کہ کوئی پولیس کو نرسنگ مینیجرز, نرسنگ آفیسرز, وائرنے سے ہٹ کے بھی تمام ان نرسز کی طرف سے اب سب لوگوں کو پتہ ہے, ہم لوگ ہمیشہ سے ایک یونٹی میں رہے ہیں. یہاں پہ جتنی انڈینس ڈاکٹر صاحب نے بتایا, ہم سارے لوگ ہمیشہ ساتھ چلتے ہیں, اور ہماری کوشش ہوگی کہ اب بھی اور ہمیشہ بھی پاسٹ میں جس طرح چلتے رہے ہیں آئندہ بھی اسی طرح چلتے رہیں. جن مسائل کا ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا ان میں مین فوکس سیلف رسپیکٹ ہے. ہم یہاں پر ڈیوٹی کرتے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا پہلے گھر ہے, دوسرا گھر ہمارا بعد میں ہے. اور اگر ہمارا یہاں پہ گھر میں ہوتے ہوئے اس طریقے سے پرابلمس ہونا شروع ہو جائے اور ہمارے گھروں تک بھی پہنچ جائیں تو یہ بری بات ہے. تو ہم اس چیز کو کنڈیم کرتے ہیں, اور پورے طریقے سے پوری نرسز کی یونٹی, وائرنگ کی پوری ٹیم, جس میں سے چند لوگ یہاں پر موجود ہیں. وہ کیوں چند ہے؟ کیونکہ ہماری کوشش ہے کہ ہمارا پیشنٹ سفر نہ کرے, ہم اپنی ڈیوٹیز کو بھی ڈسپون نہیں کرتے. تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ سارے لوگ مل جل کر رہے ہیں, اور اس مسئلے کے لیے جس طرح ڈاکٹر صاحب نے ٹائم دیا ہے اس کے مطابق سب لوگ ساتھ کھڑے رہیں, تاکہ یہ ہے کہ ہمارے مسائل حل ہوں. یہ جو فیملی یہاں پہ بنی ہوئی ہے, یہ فیملی ہی رہے. یہاں پہ قانون آ کے شامل نہ ہو جائے, کیونکہ ہم نے کبھی نہیں سنا تھا کہ پولیس آ جاتی ہے, تالے لگ جاتے ہیں, اور اسی طرح کے مسائل بن جاتے ہیں, ہتھکڑیوں تک بات آتی ہے. یہ ہراسمنٹ جو ہے یہ ہمیں اس ہاسپٹل کے ماحول میں نہیں چاہیے. افسر نہیں ہے, ڈی سی ہمارا افسر ہے. اگر کوئی جا کے ڈی سی کے پاس اپنا رونا رو سکتا ہے تو ہم بھی ڈی سی کے پاس اپنا جانا رو سکتے ہیں. اور ہمیں ہمیشہ وہاں سے اپیسمنٹ ملی ہے, اور ہمیشہ کس کو بیک فٹ پہ جانا پڑا ہے وہ ہے انتظامیہ. اور ابھی میں وہ معاملے نہیں یہاں پہ ہائی لائٹ کرنا چاہتا.
जिनके लिए मैं खुद भी समझता हूँ कि मेरे पास भी इंफॉर्मेशन है और हर बंदे के पास इंफॉर्मेशन है कि कौन सा काम कैसे किस तरह कहाँ पे हो रहा है। जो यहाँ पे FIR कराई गई, जो यहाँ पे कानूनी दिल के साथ ये बात कहना चाहते हैं, हमें अपने अपना मुजरिम समझते हैं। अगर वो चाहें तो हमारे बहुत सारे लोग हैं जो अभी भी चीज़ों को न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। अगर करेंगे तो चीज़ें अवाम तफहीम से आगे चलेंगी, अदरवाइज नहीं तो अपना कोई जोरे बाजू आजमाना चाहता है तो ग्राउंड खुला है, हमारे साथ ये सारे लोग हैं, हम इन सबको यहीं पर लंबा डालेंगे।